मरियम शेख, कैसे हैं आप सब दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करूँगी। आज बात करूँगी अमीर जो लोग होते हैं वो अमीर कैसे होते हैं और गरीब लोग अमीर क्यों नहीं हो पाते। डिटेल में इस पर बात करूँगी, लेकिन आपसे गुजारिश है सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको मुकम्मल अपडेट्स मिलती रहें। और आप अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेशन में कर सकते हैं। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करती हूँ। ये कहानी रॉबर्ट नामी एक लड़के की है, जिसके मुताबिक इसके दो बाप थे। इनमें से एक हकीकी बाप था, जबकि दूसरा इसके जिगरी दोस्त का बाप था। जैसे कि जो बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं, उसके फादर जो थे वो थे, जैसे वो बेपनाह अपनायत की वजह से अपना बाप ही समझता था। रॉबर्ट नामी लड़का था, उसके दो बाप थे। ये उनकी स्टोरी है। इसका पहला यानी हकीकी बाप PhD कर चुका था, बहुत पढ़ा लिखा था ज़ाहिर है। और दूसरा बाप जो है वो 8वीं पास भी नहीं था, मतलब कि उसने 8th क्लास भी पास नहीं की थी। अगरचे कि दोनों ही बाप खूब मेहनती और ज़हीन थे, दोनों का मेहनत और जहानत में कोई लेवल नहीं था, लेकिन दोनों की सोच बहुत मुख्तलिफ थी। क्योंकि दोनों ही रोबोट को कुछ ना कुछ सिखाते थे, लेकिन दोनों की बातों में वाज़ेह फ़र्क होता था। मतलब कि दोनों की बातों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता था। इनकी सोच जो है वो बहुत मुख्तलिफ होती थी। दोनों ही रोबोट को सिखाते तो रहते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता था दोनों की बातों में। आपको बताऊं कि पहला बाप कहता था कि पैसा फसाद की जड़ है, जबकि दूसरा बाप कहता था कि पैसा ना होना सारे फसाद की जड़ है। जैसा कि वाकई बिल्कुल ठीक है, पैसा ना हो तो सारे फसाद की जड़ होती है। ये कहा भी क्या है, मनी है तो हनी है। जबकि पहला बाप रॉबर्ट को महंगी चीज़ों के बारे में सोचने से मना करता था, जबकि दूसरा इसकी महंगी चीज़ों के बारे में सोचने पर हौसला अफजाई करता था ताकि वो इन्हें ख़रीदने के काबिल हो। जब हम सोचेंगे नहीं उसके बारे में तो हम ख़रीदने के काबिल कैसे होंगे। तो लिहाजा आपको सोचना चाहिए और ताकि आप कल को उसको ख़रीद सकें। इसका दिमाग जो है वो तेज़ होता गया और इसे जो है वो चाहता था, उसका जो दूसरा बाप था, कि इसका दिमाग तेज़ हो और वो इस तरह के नित नए आइडियाज़ जो हैं उसको मिलें और वो देखे कि रियलिटी क्या है, मुझे क्या करना है क्या नहीं, उसमें एक जज्बा जाके ठीक हो गया। जो है पहला बाप अच्छी तालीम कहता था, पहला बाप जो उसका था कि अच्छी तालीम हासिल करो ताकि किसी अच्छे ओहदे पर फायज हो सको। जैसे कि आजकल हमारे पेरेंट्स कहते हैं पढ़ो लिखो, अच्छी नौकरी मिल जाएगी, अच्छी पोस्ट मिल जाएगी। बहुत सारे पेरेंट्स यही कहते हैं अपने बच्चों को कि आप पढ़ो लिखो, आपको अच्छी जॉब मिल जाएगी। कोई ये नहीं कहता कि पढ़ो लिखो ताकि अच्छी कंपनी बना सको, ताकि ख़ुद एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन बना सको। उसका दूसरा बाप जो है वो यही कहता था कि पढ़ो, तालीम हासिल ज़रूर करो, लेकिन नौकरी करने के लिए नहीं, बल्कि अपनी ख़ुद की कंपनी खोलने के लिए। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात है। अगर समझा जाए, अगर देखा जाए तो बहुत ज़बरदस्त बात है ये, ताकि तुम दूसरों को रोज़गार मुहैया कर सको। ये नहीं सोचो कि मुझे कोई नौकरी मिल जाए, तुम ये सोचो, तुम्हारा एम ये होना चाहिए कि तुम्हारी वजह से दूसरों को रोज़गार मुहैया हो सके। रॉबर्ट ने ना सिर्फ इनकी बातें सुनी, बल्कि इन्हें सुनने के साथ साथ इनके आगे बढ़ने की सलाहियतों को भी खूब देखा। उसने फ़र्क महसूस किया, उनकी आगे बढ़ने की रफ्तार का मुशाहदा किया। खूब काम करने के बाद इसने अपने दूसरे बाप की बातों पर अमल किया, ना कि पहले बाप की। अभी का पहला बाप बहुत पढ़ा लिखा था, PhD की हुई थी उसने, लेकिन उसने दूसरे ही बाप की बातों पर अमल क्यों किया। और दूसरा बाप ने इतनी तरक्की की कि वो सबसे अमीर आदमी बन गया और इसके मशवरों पर अमल करके वो खुद भी करोड़ों कमाने लगा। जबकि उसका दूसरा बाप ज़िंदगी में गरीब रहा, क्योंकि वो नौकरी करता था। सिर्फ उसकी वही तनख्वाह थी और तनख्वाह उसकी जो थी अपने अखराजात, अपनी ज़रूरियात उसमें खर्च हो जाती थी। अब सवाल ये है कि पहले बाप और दूसरे बाप के दरमियान फ़र्क क्या था। वो क्या काम था ऐसा जिसने पहले बाप को गरीब कर रखा और दूसरे बाप को इतना दौलतमंद कर दिया। रॉबर्ट ने अपने दूसरे बाप से जो सीखा वो ये था कि पैसे का शौक़ और हुनर जिस आदमी के पास होता है, वो अपने असासों और अखराजात के दरमियान फ़र्क को खूब जानता है। जी बिल्कुल, असासे और अखराजात, ये दो चीज़ें हमारी लाइफ में जो बहुत इंपॉर्टेंट्स रखती है। असासे क्या हैं, अखराजात, इनमें फ़र्क आपको महसूस होता है, बल्कि आपको रखना चाहिए इनका फ़र्क, जो आपको पता होना चाहिए। रॉबर्ट ने अपनी किताब इन दोनों अल्फाज का फ़र्क आसान ज़ुबान में बयान किया। रॉबर्ट का मुकम्मल नाम रॉबर्ट कियोसाकी है। इसकी किताब का नाम रिच डैड और पुअर डैड है, जो न्यूयॉर्क टाइम्स की बेस्ट किताबों में से है। असासा वो चीज़ है जो आपको पैसा बना कर देता है, जबकि अखराजात वो चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आपके पैसे खर्च होते हैं।
وہ آپ کا پیسہ کم ہو جاتا ہے. اور امیر لوگ اپنے اسی لیے امیر ہوتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ اثاثے بناتے ہیں، جبکہ مڈل کلاس کے جو لوگ ہوتے ہیں اپنی آمدنی جو ہے اپنے اخراجات پر لگا دیتے ہیں. اس بات کو اور آسان کے لیے ہم دو دوستوں کی مثال آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اسٹوری جو ہے میں نے اسپیشل اس کو لکھا ہے پراپر طریقے سے کہ میں آپ کے ساتھ بیان کر سکوں. کچھ لفظی غلطیاں جو ہیں وہ ہو جاتی ہیں، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. تو اس کے لیے میں نے دو دوستوں کی اور اسٹوری لکھی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آپ کو بتاؤں کہ دو دوست تھے، ٹھیک ہے. ان کا اس میں سے ایک کا نام عبداللہ تھا، دوسرے کا نام رحمان تھا. دونوں ایک ہی کمپنی میں تھے، ان کو ایک جیسی تنخواہ ملتی تھی، ایک ہی عہدے پر فائز تھے. دونوں کی تنخواہ بھی جو تھی وہ سیم تھی، اور جب ملتی تھی نا تو اس میں سے جو ایک دوست تھا عبداللہ، وہ اپنی تنخواہ کو فضول خرچی میں اڑا دیتا تھا. گاڑی لے لی، کپڑے لے لیے، ٹیلی فون لے لیا، اپنا موبائل فون چینج کر لیا، اس میں اڑا دیتا تھا. باقی جو ہے اس کی تنخواہ جو ہے وہ فضول خرچیوں میں لگ جاتی تھی. اور آپ کو بتاؤں کہ جب عبداللہ کی بات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور جو رحمان تھا، رحمان جو ہے وہ اپنی تنخواہ جو ہے وہ خوب سوچ سمجھ کر لگاتا، بلکہ فضول خرچی میں نہیں اڑاتا تھا. اور باقی رقم جو ہے اس کو اپنے اثاثوں پر لگاتا تھا. 2 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد عبداللہ اسی ادارے میں نوکری کر کے اپنی کم تنخواہ کو کوستا رہ گیا، جبکہ رحمان دیکھتے ہی دیکھتے کروڑ پتی بن گیا، کیونکہ اس کے اپنی تنخواہ کو اپنے اثاثوں پر لگایا تھا، انویسٹمنٹ کی تھی، نہ کہ اس نے فضول خرچی کی تھی. کپڑے لیے تھے، گاڑی لی تھی، فون لیا تھا. اور وہ ٹھیک 2 سال بعد ایک سیٹل ہو گیا، اچھی پوزیشن پہ چلا گیا، کروڑ پتی بن گیا، جبکہ عبداللہ جو ہے وہ وہیں کا وہی رہ گیا. وزیر صاحب نے کیا خوب کہا ہے کہ نااہل کے ہاتھ میں جو ہوگا ختم ہو جائے گا. بڑی خوبصورت بات ہے، غور کیا جائے تو زبردست، بہت ہی خوبصورت ہے. غریب آدمی کی تنخواہ اس کی ضروریات میں ختم ہو جاتی ہے. مڈل کلاس کی بات کی جائے تو مڈل کلاس کا خرچہ ذرا مختلف ہوتا ہے. اسے جو آمدن ہوتی ہے وہ ضروری جو ہے خرچوں پر لگا دیتا ہے، اس لیے غریب اور متوسط لوگوں میں زیادہ فرق نہیں ہوتا. عموماً مڈل کلاس لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کا گھر ان کا اثاثہ ہے، ان کا جو گھر ہوتا ہے، ان کا جو مکان ہوتا ہے وہ ان کا اثاثہ ہے. لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کا مکان آپ کو کبھی بھی پیسہ بنا کر جو ہے وہ نہیں دیتا. جبکہ امیر لوگوں کا طریقہ ایسا ہے، انہیں جو پیسے ملتے ہیں وہ اپنے اثاثوں پر لگا دیتے ہیں، وہ انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں، اور ان سے وصول ہونے والی رقم سے اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں. اس لیے وہ امیر ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کی آمدن کے ذریعے جو ذرائع ہیں وہ بڑھتے جاتے ہیں. ان کو جو ہے وہ پیسے رقم جو ہے وہ ملتی جاتی ہے، ان کی اخراجات پورے ہوتے ہیں. اس طرح سے ان کو فیل نہیں ہوتا اور وہ دن بدن امیر ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کی آمدنی جو ہے وہ واقعی بہت زیادہ ان کے ذرائع انہوں نے کافی جگہ پہ انویسٹ کر لیا ہوتا ہے، کافی اپنا بزنس بڑھا دیا ہوتا ہے. بڑی اچھی بات ہے. تو دوستوں، اگر آپ امیر بننا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بڑا زبردست مشورہ ہے. تو سمجھ لیں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنا کما رہے ہیں، اس سے بالکل فرق نہیں پڑتا آپ کی سیلری کتنی ہے. فرق یہ اہم بات ہے کہ آپ اس پیسے کو کہاں اور کیسے لگا رہے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے. یہ ہوگا کیسے، آئیے آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں. چلیں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کیسے کرنا ہے. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اپنی سوچ کو، گاہک کی سوچ، جو گاہک ہوتا ہے، جو کسٹمر ہوتا ہے، اس کی سوچ سے باہر نکال کر سرمایہ کار کی سوچ میں بدلنا ہوگا آپ کو. عام طور پر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ان کے معاشی مسائل جو ہیں وہ سبب ان کی کم آمدنی ہوتی ہے، لیکن ان کے معاشی مسائل جو ہیں وہ کم تنخواہ کی وجہ سے بڑھتے جاتے ہیں. اگر تنخواہ بڑھے گی تو ان کی ضروریات بھی جو ہے اچھے سے پوری ہوگی، لیکن جیسے ہی تنخواہ بڑھتی ہے تو ان کی ضروریات جو ہیں وہ بھی بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں، اخراجات بھی بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ زیادہ پیسہ زیادہ مہنگی چیزیں لینے پر اکساتا ہے. پیسہ زیادہ مل جائے تو سنبھالا نہیں جاتا، پیسہ جو ہے وہ زیادہ مل جائے تو سنبھالا نہیں جاتا، یہ کہا جاتا ہے. لیکن میں آپ سے گزارش کروں گی کہ اپنے پیسے کو ویسٹ مت کریں. آپ بہت ہی اسٹرگل کر کے پیسہ کماتے ہیں، بجائے فضول خرچی کرنے کے، بجائے ادھر ادھر پیسہ اڑانے کے، آپ اپنے پیسوں کو سیو کریں، کسی ایسی جگہ پہ انویسٹ کریں جہاں پہ آپ کو نظر آئے کہ آپ کا فیوچر برائٹ ہوگا، جہاں سے آپ کو پتہ ہو کہ آپ کا آنے والا کل جو ہے وہ روشن ہوگا. تو اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا. اگر آپ کو کوئی بات بری لگی ہو یا سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.